अभी मेरी उम्र 12 साल थी जब मेरी बाजी की शादी हाजी साहब से कर दी गई, जिनकी उम्र 50 बरस थी और बाजी मुझसे 4 साल बड़ी थी। तब मेरे मासूम जहन ने इस हकीकत को कबूल करने से इनकार कर दिया कि हाजी साहब उनके शोहर या मेरे दूल्हा भाई हैं। कि वो हाजी साहब थे जिनको हम सब बहनें चचा जान कहा करती थी। मेरे मरहूम वालिद के बचपन के दोस्त और पहले से शादीशुदा थे। उनके बच्चे जवान और शादीशुदा थे और बीवी का इंतकाल हाल ही में ही हुआ था। मेरे वालिद का इंतकाल एक एक्सीडेंट में हुआ। वो ट्रक चलाते थे, एक शहर का माल दूसरे शहर ले जाते। मेरा जवां साल भाई भी उनके साथ होता था। शोमाई किस्मत कि वो उस रोज भी साथ था। ये दोनों इस हादसे में लुकमा अजल बन गए। मेरी माँ की शादी 9 उम्री में हुई थी, क्योंकि हमारे यहाँ लड़कियों की शादियाँ कम सनी में ही कर दी जाती हैं। वो अभी जवान थी कि बेवा हो गई। बेरहम मौत शोहर ही नहीं, अकलौता बेटा भी ले गई। माँ के कंधों पर 5 लड़कियों का बोझ आ पड़ा। बाजी 13 बरस की थी और सबसे छोटी मेरी बहन सिर्फ 1 साल की थी। ऐसे हालात में अपने भी पराये हो जाते हैं। वालिद ने एक हुजरे के सिवा कुछ न छोड़ा था जिसमें हम सर छुपाए हुए थे। कुछ दिन रिश्तेदारों ने हमदर्दी की, मगर रफ्ता रफ्ता सभी ने किनारा कर लिया। एक दो ने अलबत्ता शादी की पेशकश की। अम्मी इस बात पर राजी न हुई, क्योंकि 5 लड़कियों का साथ था और खौफ भी, न जाने सुतेला बाप कैसा निकले। एक दिन हाजी साहब, जो मेरे वालिद के मुखलिस साथी थे, अम्मी के पास ताज़ियत को आए। उस रोज हम भूखे बैठे थे और घर में खाने को कुछ न था। हाजी साहब ने अंदाजा कर लिया कि हम बहुत मुश्किल हालात में हैं। तब वो बाकायदगी से अम्मी की माली मदद करने लगे। जब भी आते, एक शफीक बाप की तरह हमारे सर पर हाथ रखते। अपनी बीवी को भी बाकायदगी से हमारी खबर लेने को भेजा करते थे, जो मिलने के बहाने हमारी इमदाद कर जाया करती थी। साल भर का अनाज वही लाकर हमारे घर डाल जाते। इस भरी दुनिया में ऐसे मेहरबान लोग कम ही होते हैं। हम सब हाजी साहब को अपने लिए फरिश्ता रहमा समझने लगे। उनको और उनकी बेबी को देखते तो भागकर दरवाजे पर पहुंच जाते। वो हमारी जिंदगी में खुशी की आखिरी उम्मीद थे। वक्त गुजरने लगा। अल्लाह ताला राज़िक है, किसी न किसी वसीले से हमको भी 2 वक्त की रोटी मुयसर आ जाती थी। मेरी माँ बहुत ही नफीस और उम्दा कढ़ाई गरम शालों पर करती थी, जो काफ़ी महंगी बिक जाती थी। मेरी वालदा ने कभी घर से बेवगी के बाद कदम बाहर नहीं निकाला था। जब शालें तैयार हो जाती तो हाजी साहब या उनकी बेबी माल ले जाते और वही उनको मार्केट में फरोख्त करवा के रकम अम्मी को ला देते थे। इस तरह हमारी इमदाद होती रहती। एक रोज़ ये अफसरदा कर देने वाली खबर मिली कि हाजी साहब की बीवी वफात पा गई हैं। वो भी तकरीबन 40 साल की थी। सेहत अच्छी थी, बस रज़ाए इलाही कि एक पहाड़ी काली बिच्छू ने उनको काट लिया और मौत का बहाना बन गया। हाजी साहब के बच्चे पिशावर में थे। खुद उनका घर उस गांव में था जहां हमारा घर था। वो अपने घर में अकेले रहने लगे। उनकी बीवी को गुजरे साल हो गया था। अम्मी ने उनको भाई बनाया हुआ था और लाला जी कहती थी। एक रोज वो आए तो अम्मी से कुछ बातें की, जैसे सलाह मशवरा कर रहे हो। वो कुछ अनाज और राशन भी हमारे लिए लाए थे। उस रोज अम्मी ने हमसे कहा कि तुम लोग गैराज में चली जाओ। हमारे घर में एक हुजरे के अलावा एक गैराज भी था, जहाँ पहले बाबा जान ट्रक खड़ा करते थे, और वो खाली था। अम्मी ने बावर्ची खाने के तौर पर उसे इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। वहीं कालीन पर बैठकर हम खाना खाते थे और 2-3 चारपाइयाँ भी पड़ी थी। हम गैराज में जा बैठी। अम्मी ने कुछ अहम बातें हाजी साहब से करनी थी। बाद में मालूम हुआ कि ये बातें बाजी की शादी से मुतालिक थी। हमारे यहाँ बेटी की शादी कतामत पसंद रवाजों के मुताबिक ही होती थी। बेशक हम अमीर न थे, लेकिन रिवायात की पाबंदी यहाँ हर अमीर और गरीब सभी करते। जहाँ औरत का तकद्दुस किला बा हसान की 4 दीवारी से भी ऊंचा और मस्जिद महाबत खान की ऊँटों से भी ज्यादा पुख्ता समझा जाता। हमारे यहाँ घर की औरत 4 दीवारी में मुकीद शर्म हया की पैकर वालदैन और अहले खानदान के लिए वफा शौर और घरेलू फ्राइज बजा लाने वाली बांदी होती है। जब एक लड़की घर से जिंदगी की नई राहों पर रुखसत की जाती है, तो फिर उसका जनाजा ही वालदैन के घर आता है। ये रिवाज भी कदीमी था कि लड़की के वालदैन को लड़के वाले कुछ मुकर्रर रकम बाहम अफाम और तफहीम से अदा करते थे, तभी लड़की का रिश्ता दिया जाता था। लिहाजा वो रूठ कर मैके वापस भी न जा सकती थी। उसका जीना मरना शोहर के घर ही होता था। वो जहाँ चाहते लड़की का रिश्ता कर देते। लड़का पढ़ा लिखा या अनपढ़, जमींदार हो या मजदूर, जवान हो या कब्र में पाँव लटकाए बैठा हो, लड़की उफ नहीं कर सकती थी। बाजी की उम्र अभी 16 बरस हुई कि हाजी साहब ने मेरी माँ से उनका हाथ मांग लिया। ये हैरान कर देने वाली बात जरूर थी, लेकिन हमारे हालात ऐसे थे कि मेरी माँ ने यही समझा, एक बेटी की कुर्बानी देकर वो 4 दूसरी बेटियों को महफूज कर रही है। क्योंकि हाजी साहब मुखलिस आदमी थे,
उनसे धोखे की उम्मीद नहीं थी। बाकी लड़कियों का फर्ज तो वो तभी खुश असलूबी से अदा कर सकते थे जब वो जायज़ तौर पर हमारे घर के फर्द बन जाते। अम्मी का ये फैसला हमारे लिए हैरत का बायस और मेरे नज़दीक बहुत ज़ालमाना था, लेकिन मेरी माँ के ख्याल में उनके ख़ानदान और कबीले में इस किस्म की शादियाँ अचंभे की बात न थी, और उस पर ख़ानदान में भी कोई एतराज़ नहीं कर सकता था, क्योंकि बाजी के बदले रस्म की जो रकम हाजी साहब अदा करने वाले थे वो हम सब का मुस्तकबिल संवारने को काफ़ी थी। खैर, मेरा ज़हन ताहम इस फैसले से काफ़ी मुस्तरब हो गया, क्योंकि हमारे मासूम दिमाग इस बुज़ुर्ग के मुतालिक ऐसा कभी सोच भी नहीं सकते थे कि वो कभी बाजी को ब्याह कर ले जाएंगे। उस वक्त तो हम बहनों का दिल शदीद मजरूह हुआ कि ऐसा क्यों हुआ। जिसको हम चचा कहते थे, बाप की जगह समझते थे, वो हमारी मासूम बहन का दूल्हा बनने आ गया। बाद में जब ज़िंदगी की हकीकत समझ में आई तो इदराक हो गया कि अम्मा ने किस मजबूरी के तहत ये फैसला किया था। उन्होंने हम सबको महफूज करने के लिए यही फैसला किया। बाजी का घर हमारे घर से कुछ ही दूर था, इसलिए कभी कभी मैं उनके घर भी चली जाती थी। वहाँ हाजी साहब का एक भतीजा रुबाब खान आया करता था। वो बहुत खूबसूरत था। मैं उसकी तरफ मुतवज्जो हो जाती थी, क्योंकि उसकी खूबसूरती और रंग रूप बेमिसाल था। अब जब मैं तन्हा होती तो वो मेरे बिखरे हुए ख्यालों में आ धमकता। इन दिनों मेरी उम्र 15 साल थी जब मैंने महसूस किया कि रुबाब खान भी मुझे पसंद करने लगा है। उसने हाजी साहब को मेरे रिश्ते के लिए राजी कर लिया, मगर हाजी साहब ने इस पर शर्त लगा दी कि तुम रस्म शादी की रकम इकट्ठी करो, तो वो रकम अदा करके ज़रमीना को तुम्हारी बीवी बनाकर ले आऊँगा। चूँकि हमारे यहाँ उस रकम का अदा करना लाजमी था, लिहाजा रुबाब खान ने वादा किया कि वो 6 महीने के अंदर कमा कर रकम का इंतज़ाम कर देगा, वरना अपनी भेड़ें वगैरह फरोख्त करके रकम पूरी कर देगा। रुबाब खान ट्रक चलाता था, उसकी आमदनी ज़्यादा ना थी, फिर भी वो दिन रात ट्रक चलाता ताकि जल्द अज जल्द मुकर्रर रकम इकट्ठी कर सके। चंद माह में ये रकम जमा ना कर सका तो उसने सोचा मवेशी फरोख्त कर देता हूँ। वो भेड़ें बेचने के लिए अपने वालिद को राजी करने लगा, तो उसके बाप ने उनको फरोख्त करने की इजाज़त न दी, क्योंकि रुबाब का बाप चाहता था कि वो मेरी बेवा माँ की लड़की से शादी न करे। वो अपने ख़ानदान की ही किसी लड़की से बेटे की शादी करना चाहता था, जो खुशहाल लोग थे और कारोबार में रुबाब खान को शामिल कर सकते थे। उसके बाप ने कुछ ऐसी चाल चली कि हाजी साहब ने इस मामले से कदम पीछे हटा लिए और भतीजे को समझाया कि मैं तुम्हारे वालिद से दुश्मनी मोल नहीं ले सकता, वरना रस्म की रकम मैं खुद तुमको दे देता। लिहाजा पहले तुम अपने बाप को राज़ी करो और फिर मेरे पास आना। ये भी बता देता हूँ कि इस दौरान कोई और अच्छा रिश्ता अगर ज़रमीना का आ गया तो मैं तुम्हारा ज़्यादा इंतज़ार नहीं करूँगा। तुम्हें सिर्फ 2 माह की मोहलत दी है। इस दौरान तुम अपने बाप को राज़ी कर लो और रकम पूरी कर लो। मैं तुम्हारे साथ हूँ, वरना फिर तुम्हारा और मेरा ताउन का वादा ख़त्म हो जाएगा। हाजी साहब जैसे लोग ज़बान और वादे के पक्के होते हैं। इस बाप को रुबाब खान खूब अच्छी तरह जानता था। लिहाजा 2 महीने गुजर गए, वो बाप को राज़ी न कर सका और उससे रकम न ले पाया। उसने समझ लिया कि इस रिवायत से रुखगर्दानी करना पड़ेगी, दूसरी सूरत में वो मुझे कभी हासिल न कर सकेगा। वो नए ज़माने का बागी नौजवान बन गया। उसकी सोच में तब्दीली आने लगी। फिर उसने वो कदम उठा लिया जिसका हमारे लोग सोच भी नहीं सकते थे। एक रोज़ मैंने अम्मी को बाजी और हाजी साहब के साथ धीमी धीमी गुफ्तगू करते सुना। वो मेरी शादी के बारे में मशवरे कर रहे थे। मैंने कान लगाए, वो मेरे मुस्तकबिल की राहों में कांटे बखेरने की बात कर रहे थे। वो मेरा बंधन एक उम्र रसीदा मेवे के ताजिर से बांधने का मंसूबा बना रहे थे, जो कि हाजी साहब का ही दोस्त था। वो चूंकि एक मालदार शख्स था, लिहाजा हाजी साहब ने वालदा को यही तजवीज़ दी कि बेटी को अमीर घराने में ब्याह दो, ताकि वो आरामदेह ज़िंदगी गुजार सके और तुम्हारी तरह कढ़ाई करके या मेहनत मुशक्क़त की सख्त ज़िंदगी बसर न करे। अम्मी ने उनकी बात मानकर मेरी शादी उस मेवे के ताजिर से करने का फ़ैसला कर लिया। अगले रोज़ मैं किसी बहाने छोटी बहन को लेकर बाजी के घर आ गई। इत्तफाक से हाजी साहब मौजूद न थे, लेकिन उनका भतीजा रुबाब आया हुआ था। वो हाजी साहब को दूसरे शहर पहुंचाने के लिए कुछ सामान देने आया था। उसने मुझे देखा तो उसकी आंखें चमक उठी और ट्रक के पास आने का इशारा किया। मैंने छोटी बहन को बातों में लगाकर भीड़ के मेमने के पीछे भेज दिया। बाजी कमरे में थी और हमको बात करने का मौका मिल गया। अरबाब खान ने आज मुझे नई राहों पर चलकर मंजिल तक पहुंचने की राह दिखाई। ये नई राह रिवायत से बगावत और ख़ानदान की गैरत का जनाजा था। नई रस्म, नया कानून जो अंग्रेज़ों ने हमारे कौम से रोशनास करवाया था। घर से भाग निकलने की तलकीन और बड़े शहर जाकर अदालती कार्रवाई पूरी करने के बाद हमारी शादी
اور 2 دنوں کا ملاپ ممکن تھا۔ لاہور جانے کے لیے زیادہ راہ کی ضرورت تھی۔ مال کے ساتھ رباب خان نے حاجی صاحب کو کچھ رقم بھی بھجوائی تھی جو اس کی جیب میں تھی۔ میں نے بھی باجی کے اعتماد کو کالی ضرب لگا کر ان کے بکسے سے زیور اور کچھ رقم نکال لی تھی اور ہم اس وقت گھر سے اکٹھے نکل گئے۔ دن بھر میں اور رباب اس کے ایک دوست کے گھر چھپے رہے اور رات کو پشاور سے ریل میں بیٹھ کر لاہور روانہ ہو گئے اور پھر اگلی صبح ٹرین نے ہمیں شہر لاہور پہنچا دیا۔ رات بھر کے تھکے ہارے تھے اور اب تھکن سے میری حالت عجیب ہو رہی تھی۔ رباب نے ایک سستے سے ہوٹل میں کمرہ کرائے پر لے لیا اور مجھے سختی سے تنبیہ کی کہ ہر خطرے کے سامنے ثابت قدم رہنا، اپنی عزت کی حفاظت کرنی ہو تو جان پر کھیل جانا مگر عزت پر آنچ نہ آنے دینا۔ اس نے مجھے اپنا پستول بھی دے دیا کہ اگر کوئی تمہاری طرف ہاتھ بڑھائے تو یہ تمہاری حفاظت کرے گا۔ اس نے کہا ڈرنا مت، کیونکہ تم جس قوم غیور کی بیٹی ہو وہ اپنی حفاظت کے لیے سب کچھ کر سکتی ہے۔ رات تو خیریت سے ہوٹل میں گزر گئی۔ صبح رباب نے کہا کہ میں باہر جا کر وکیل سے بات کرتا ہوں جو شادی کرنے میں ہمارے رہنمائی کرے گا۔ تم کمرے کو اچھی طرح اندر سے بند کر لو، مجھے دیر ہو جائے تو گھبرانا نہیں۔ وہ چلا گیا اور میں نے کمرے کو اچھی طرح بند کر لیا۔ اس کو گئے 5 گھنٹے گزر گئے تو دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے پوچھا کون ہے؟ جواب میں مینیجر ہوں، تمہارے ساتھی کو پولیس پکڑ کر لے گئی ہے، اگر خیریت چاہتی ہو تو دروازہ کھول دو۔ دروازے کو تھوڑا سا کھولا تو دیکھا سامنے ایک شخص تھا۔ وہ جلدی سے کمرے کو دھکیل کر اندر داخل ہو گیا اور کمرے کو اندر سے لاک کر دیا۔ میں نے بیڈ کے اوپر پڑا ہوا پستول اٹھایا لیکن اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور پستول میرے ہاتھ سے چھین لیا۔ میں نے چیخنے کی کوشش کی تو اس نے میرے منہ پر ہاتھ رکھ دیا اور وہ پستول میرے سر پر رکھے ہوئے تھا اور میں ایک بے جان پرندے کی طرح پڑ پڑا کر رہ گئی۔ اس نے پستول میری کن پٹی پر رکھ کر پہلے سارا سامان مجھ سے نکلوایا، زیور اور کچھ رقم تھی وہ لی اور جانے لگا۔ پھر اس نے مڑ کر میری طرف دیکھا اور پھر وہ ہنسنے لگا۔ ارے سب سے قیمتی چیز تو میں چھوڑ ہی گیا، تم تو بہت خوبصورت ہو۔ وہ میری طرف بڑھنے لگا، میں اس کی نیت کو سمجھ گئی۔ میں نے بھاگ کر ایک لوہے کی سلاخ کو پکڑا جو کمرے میں ایک کونے میں اٹکائی ہوئی تھی اور کپڑے لٹکانے کے لیے لگائی گئی تھی۔ میں نے اس کو پکڑا اور اس کے سر میں دے ماری۔ وہ در سے دل ملا کر رہ گیا اور غصے سے مجھ پر جھپٹ پڑا۔ میں نے مزاحمت کی بہت کوشش کی لیکن اس نے میری ایک نہ چلنے دی۔ یوں شہر میں آ کر سب سے پہلے میں نے اپنی عزت گنوا دی۔ ابھی وہ کمرے میں ہی موجود تھا کہ باہر سے پھر دستک ہوئی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں پریشان ہوں یا خوش۔ مجھے لگ رہا تھا کہ رباب آیا ہوگا اور وہ میری اس حالت پر کس رد عمل کا اظہار کرے گا۔ اس آدمی نے کہا دروازہ نہیں کھولنا، اگر کھولا تو ساری گولیاں تمہارے دماغ میں اتار دوں گا۔ میں ایک کونے میں بت بنی بیٹھی تھی اور دروازہ مسلسل بج رہا تھا۔ دروازے کی دستک رک گئی اور اس شخص نے اپنا سامان اٹھایا اور تھوڑا سا دروازہ کھول کر نکل گیا۔ میں کونے میں بیٹھی زاروں قطار روئے جا رہی تھی۔ دروازہ بند کرنے کی بھی ہمت مجھ میں نہ تھی۔ تھوڑی دیر بعد دروازے پر پھر سے دستک ہوئی۔ میں نے خود کو سنبھالا، اپنی حالت بہتر کی اور دروازہ کھولا جس پر پہلے سے کوئی کنڈی نہ لگی تھی، بس دروازہ بھیڑا ہوا تھا۔ لیکن آگے رباب نہیں بلکہ سامنے مینیجر کے ساتھ 2 بزرگ آدمیوں کو کھڑے پایا جو ہمارے گاؤں کے لگ رہے تھے۔ دروازہ کھولنا ہی پڑا کیونکہ وہ ہمارے علاقے کی زبانوں میں گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے مجھے جب میری مادری زبان میں ڈھارس دی تو میں نے دروازہ کھولا کیونکہ گھر سے فرار، ایک اجنبی شہر، تنہا لڑکی، خوف تو دل پر طاری ہونا ہی تھا۔ بہرحال میں نے اپنے گاؤں کے ان بزرگوں پر اعتبار کیا جنہوں نے مجھے زندگی کی ضمانت کا وعدہ دیا اور کہا کہ بیٹی ماں باپ کے گھر سے رخصت ہونا اور بات ہے اور اسے بھاگ کر شادی کرنا دوسری بات ہے۔ بھاگ کر شادی کرنے والی لڑکی کو قبیلے والے کبھی معاف نہیں کرتے۔ جب تم دونوں ریل میں بیٹھ رہے تھے تو ہم نے دیکھ لیا تھا اور پھر دوسرے ڈبے میں ہم بھی ریل میں بیٹھ گئے۔ مجھے معلوم تھا کہ رباب خان کا کیا ارادہ ہے۔ اب تمہاری بہتری اسی میں ہے کہ تم ہمارے ساتھ گھر چلو۔ میں پہلے ہی ڈر اور ٹوٹ پوٹ کا شکار ہو چکی تھی۔ ان کے ساتھ چل پڑی کیونکہ اس راستے پر قدم رکھ کر پہلے ہی مرلے میں سب کچھ ہار گئی تھی۔ ایک بزرگ رباب خان کی آمد کے انتظار میں وہاں ٹھہرا رہا اور میں دوسرے بزرگ کے ساتھ ریل پر آ گئی۔ وہ مجھے اپنے گھر لائے جہاں حاجی صاحب پہلے سے موجود تھے۔ انہوں نے اس وقت تو مجھے سمجھایا کہ تم نے جو کیا بہت برا کیا اور اب تم لوگوں کی جان بچانے کے لیے مجھے بہت بڑا تاوان دینا پڑے گا۔ بہرحال پھر ان بزرگوں کی میٹنگ ہوئی اور ہماری شادی طے کی گئی۔ حاجی صاحب نے رباب کے والد کو مطالبہ پورا کر دیا۔ انہوں نے جو رقم طلب کی ادا کی تو اس نے بیٹے کو شادی کی اجازت دے دی۔ شادی کی رسم کے لیے رقم بھی حاجی صاحب نے میری والدہ کو ادا کی۔ یوں میں عزت گوا کر
عزت سے اپنے گھر سے رخصت ہو کر رباب خان کے گھر آ گئی۔ تاہم سسرال والے اب بھی مجھے وہ عزت نہ دیتے تھے جس کی میں حقدار تھی۔ میں نے رباب خان کو کچھ نہ بتایا کیونکہ میں جانتی تھی کہ وہ اس بات کو معاف نہیں کر سکتا۔ وقت گزرتا گیا، میں 4 بیٹوں کی ماں بن گئی، 2 بیٹیاں ہو گئی۔ والدہ کی وفات سے پہلے باجی نے باقی چھوٹی بہنوں کے رشتے بھی ان کی کم سنی میں اچھے گھروں میں کرا دیے تاکہ وہ آرام اور سکون اور عزت کی زندگی گزارے۔ آج میں اپنے گھر میں خوش ہوں، رباب کے ساتھ ایک مثال زندگی بسر کی ہے، اور اس بات پر ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ وہ بزرگ جنہوں نے دیکھا تھا وہ ہمارے پیچھے آئے اور ہماری ایک رات کی غیر حاضری کا کسی سے ذکر نہ کیا۔ ہمارے گھر سے بھاگ کر جانے کی خبر پہلے سے ہی قبل انہوں نے حاجی صاحب کو آگاہ کر دیا۔ اس طرح ہم بدنامی اور موت کے منہ میں جانے سے بچ گئے، ورنہ جو قدم 40 برس قبل ہم نے نادانی میں اٹھایا تھا اس کی سزا موت سے کم نہ تھی۔ آج بھی ان بزرگوں کی دعائیں دیتی ہوں جنہوں نے وقت پر آ کر مجھے بچا لیا، ورنہ نہ جانے میں کہاں کہاں کے دھکے کھاتی۔ رباب خان کے سامنے بھی میری عزت رہ گئی۔ اگر اس کو حقیقت پتہ چل جاتی تو وہ بھی میرا ساتھ چھوڑ دیتا، کیونکہ ہمارے قبیلے میں اس گناہ کی سزا صرف عورت کو ہی ملتی تھی، چاہے اس کا قصور ہو یا نہ ہو، سزاوار تو وہی ہوتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کرتی ہوں کہ میں ہر سزا سے بچ گئی۔ میں سب بہنوں سے التجا کرتی ہوں کہ ایسی غلطی کبھی بھی نہ کریں۔ اپنا گھر ہی جنت ہے، گھر چھوڑ کر قدم قدم پر خوار ہونا اچھی بات نہیں۔ وقت ہر کسی پر مہربان نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری کہانی ضرور اچھی لگی ہوگی۔ کہانی اچھی لگی ہو تو میرے چینل سیڈ وائس کو ضرور سبسکرائب کریں۔ میں انشاءاللہ ایک نئی کہانی کے ساتھ کل پھر سے حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔